अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माह सफ़र की रस्मात और बिदअत। सफ़र का महीना और बदशगुनी। सफ़र कमरी कैलेंडर का दूसरा महीना है जिसके हवाले से लोगों में बहुत सी गलत फहमियाँ पाई जाती हैं। एक तरफ इसके साथ बहुत सी तोहमात और बदशगुनियाँ वाबस्ता कर ली गई हैं, दूसरी तरफ इनके खुद साख्ता हल भी तलाश कर लिए गए हैं। मसलन इस महीने में शादी न करना, चने उबाल कर महल्ले में बांटना ताकि हमारी बलाएं दूसरों की तरफ चली जाएं, आटे की 365 गोलियां बनाकर तालाबों में डालना ताकि बलाएं टल जाएं और रिस्क में तरक्की हो। 311 या ज़्यादा बार सूरह मुज़म्मिल का पढ़ना, इस महीने को मर्दों पर भारी समझना और इसकी 13 तारीख को महनूस समझना, जिसको 13 तेज़ी भी कहा जाता है। जैसा कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने फरमाया, वजअलना लैला वन्नहारा अयतैनी फमहूना आयतल लैली वजअलना आयतन नहारी मुबसिरतन लितब्तगू फज़लन मिन रब्बिकुम वलितअलमू अददस्सिनीन वल हिसाब। हमने रात और दिन को रोशनियाँ बनाया है। रात की निशानी को हमने बेनूर और दिन की निशानी को रोशन बनाया ताकि तुम अपने रब का फ़ज़ल तलाश करो और ताकि तुम सालों की गिनती और हिसाब जान सको। दिन का लगाना, सूरज का तुलू गरूब होना और रात का छा जाना सब अल्लाह की निशानियों में से है, क्योंकि दोनों से मिलकर हफ्ते और हफ्तों से महीने और साल बनते हैं। इन तमाम बातों की दीन में कोई हैसियत नहीं, क्योंकि माहो साल रात और दिन के आने जाने से तरतीब पाते हैं। यही माहो साल ज़माना है जिसको बुरा कहने से हदीस कुदसी में रोका गया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल फरमाते हैं, इब्ने आदम ज़माने को गाली देकर मुझे अज़ियत देता है, हालांकि ज़माने में मैं हूँ, मेरे हाथ में हर काम है, मैं रात और दिन को उलट पलट करता रहता हूँ। कमरी कैलेंडर चाँद की बदलती हुई हालतों की वजह से मारूज़ वजूद में आता है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, यस्तलूनका अनिल अहिल्लति कुल हिय मवाक़ीतुन लिन्नासि वल हज। लोग आपसे चाँद के घटने बढ़ने के बारे में पूछते हैं, कह दीजिए ये लोग और हज के लिए औकात बताने का ज़रिया है। कमरी कैलेंडर हकीकत में एक आलमी कैलेंडर है। इसके ज़रिए अल्लाह ताला ने हर इंसान के लिए यह एहतमाम कर दिया है कि वह इंसानों से तारीख़ों का तयन कर सके। चाँद अल्लाह के मुकर्रर करदा ज़ाब्ते का पाबंद है, इसलिए इसके घटने बढ़ने से ना तो किसी की किस्मत पर असर पड़ता है, ना ही किसी ख़ास महीने का चाँद नज़र आने से किसी नहुसत की इब्तिदा होती, ना किसी खुशकिस्मती का आगाज़ होता है। इंसान की खुशकिस्मती और बदकिस्मती का इन्हिसार सूरज और चाँद और सितारों की गर्दिश पर नहीं, बल्कि इंसान के अपने अमल पर है, क्योंकि इनकी तख्लीक का मकसद तो यह है कि सालों का हिसाब किया जा सके और इबादत के औकात मालूम करने में आसानी हो। महीनों की तादाद भी अल्लाह ताला के मुकर्रर करदा हैं, जैसा कि कुरान में फरमाया, इन्ना इद्दत शहूरी इंदल्लाहि इस्ना अशरा शहरों फ़ी किताबिल्लाहि यौम खलक़स समावाति वल अर्ज़। बेशक महीनों की तादाद अल्लाह के नज़दीक अल्लाह की किताब में 12 महीने हैं, जब से इसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया। अरब चूँकि परिंदे के उड़ाने से फ़ा लेते थे, इसलिए तायर बदफाली के लिए इस्तेमाल होने लगा, यानी बुरा शगुन लेना। इस्लाम में कोई दिन, जगह या इंसान महनूस नहीं, बल्कि दरअसल वह इंसान का अपना तर्ज़ अमल, रवैया, इखलाक और तरीक़ा होता है जो इसके लिए मुख्तलिफ़ आज़माइशों का सबब बनता है। इरशाद बारी ताला, मा असाबा का मिन हसनतिन फ़मिन अल्लाह व मा असाबा का मिन सय्यातिन फ़मिन नफ्सक। कोई भलाई जो तुम्हें पहुँचे तो वो अल्लाह की तरफ से है, और कोई बुराई जो तुम्हें पहुँचे तो वो तुम्हारे नफ्स की तरफ से है। ऐसा शख्स जो बुरा शगुन लेता रहा, इसके बारे में आपने फरमाया, मन रद्दतु तैरतु मिन हाजतिन फ़क़द अशरुका। क़ालू या रसूलल्लाह मा कफ़रतु ज़ालिका। क़ाला अन यक़ूला अहदुहुम अल्लाहुम्मा ला खैरक वला तैरा इल्ला तैरुका वला इलाहा गैरुक। जो किसी चीज़ से बदफाली पकड़कर अपने मकसद से लौट आया, उसने शिर्क किया। साहबे कराम ने पूछा, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसका कफ़ारा क्या होगा? फरमाया, वो कहे, ए अल्लाह, तेरी दी हुई भलाई के सिवा कोई भलाई नहीं, और तेरी फ़ाल के सिवा कोई फ़ाल नहीं, और तेरे अलावा कोई माबूद नहीं।
اہل کتاب بھی جب دین کے اصل تعلیمات سے دور ہو گئے تو اس طرح کے شگون لینے لگے جن کا ذکر قرآن مجید میں کیا گیا۔ الم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت والطاغوت، کیا تم نے نہیں دیکھا ان لوگوں کو جنہیں کتاب کا ایک حصہ دیا گیا، وہ جہت اور طاغوت پر ایمان لاتے ہیں۔ بہت حقیقت بے اصل اور بے فائدہ چیز کو کہتے ہیں۔ اسی طرح شگون کی بھی کوئی اصل بنیاد اور حقیقت نہیں ہے۔ اسلام میں ایسی تمام چیزیں جو جیت کے تحت آتی ہیں جیسے کہانت، فالگیری، شگون اور تہمات، ان سے منع کیا گیا ہے۔ کسی چھوٹی سی تکلیف یا طبیعت کی خرابی پر دوسروں کو مورد الزام ٹھہرانا، لوگوں کے ساتھ باہمی تعلقات خراب ہونے پر اپنی غلطی اور کوتاہی کا جائزہ لینے کے بجائے یہ خیال کرنا کہ ضرور کسی نے جادو کر دیا ہے، اس قسم کے دیگر تہمات رکھنا جو پیار و محبت کے رشتوں کو ختم کر دیتے ہیں، جس کی وجہ سے انسان کی توجہ اپنے عمل کی درستی اور اصلاح سے ہٹ جاتی ہے۔ نتیجتاً ایسا انسان تنہا رہ جاتا ہے اور نفسیاتی مریض بن جاتا ہے۔ کسی بھی غیر معمولی صورتحال میں ہر قسم کے شر سے بچاؤ کے لیے بطور علاج مصنون اذکار اور دعائیں پڑھیں۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا، لا ادوی ولا طیرۃ ولا حامۃ ولا سفر وفر من المجذوم کما تفر من الاسد، مرض کا لگ جانا نحوست، الو اور سفر کچھ نہیں، اور جزامی سے اس طرح بچو جس طرح شیر سے بچتے ہو۔ حضرت جابر بیان کرتے ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، لا ادوی ولا سفر ولا غولا، مرض کا لگ جانا، سفر اور بھوت پریت کچھ نہیں ہے۔ حضرت ابو ہریرہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا ادوی ولا حامۃ ولا نوء ولا سفر، کوئی بیماری معتدی نہیں، نہ الو کا نکلنا کچھ ہے، نہ کسی ستارے کی کوئی تاثیر ہے، نہ سفر کا مہینہ نحوس ہے۔ معلوم ہوا کہ زندگی میں پیش آنے والے مختلف واقعات کو ستاروں کے اثرات سمجھنا یا ان سے نحوست لینے کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ ذائچے نکلوانا، بعض تاریخوں کو منحوس سمجھنا، یہ سب وہمی اور خیالی باتیں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ما اصابک لم یکن لیخطئک وما اخطأک لم یکن لیصیبک، جو مصیبت تم کو پہنچی ہو تم سے مل نہیں سکتی تھی، اور جو ٹل گئی وہ تم پر آ ہی نہیں سکتی تھی۔ یہی سوچ انسان کو ہر حال میں مطمئن رکھتی ہے کہ جو ہوا اللہ تعالیٰ کے اذن سے ہوا، اس میں ضرور اللہ کی کوئی حکمت پوشیدہ ہے۔ اسی طرح عقیدہ توحید مزید پختہ ہوتا ہے اور انسان جان لیتا ہے کہ اصل پناہ دینے والی ذات صرف اور صرف اللہ کے، اس طرح وہ شرک جیسے کبیرہ گناہ سے بچ جاتا ہے۔ اس واضح ارشاد نبوی کے باوجود بھی آج کل لوگوں کی ایک بڑی تعداد اس مہینے کو منحوس سمجھتی ہے، بلکہ اس مہینے کے حوالے سے عجیب و غریب چیزیں ہمارے معاشرے میں مشہور ہیں۔ مثلاً اس کے ابتدائی 13 دن منحوس اور 13 تیسی کہلاتے ہیں۔ اس مہینے کی نحوست سے بچنے کے لیے گھر سے دور دراز سفر پر نکلنے اور مہینے کی نحوست سے بچنے کے لیے زیادہ سے زیادہ اجتناب برتا جاتا ہے۔ قرآن خوانی کا اہتمام کیا جاتا ہے، صرف اسی مہینے جنات سے حفاظت کے اعمال کیے جاتے ہیں۔ اس مہینوں کو عورتوں کے بجائے مردوں پر زیادہ بھاری تصور کیا جاتا ہے۔ اس مہینے کے آخری بدھ کو خوشی منائی جاتی ہے اور مٹھائی تقسیم کی جاتی ہے وغیرہ۔ اسلام میں بدشگونی اور نحوست کا کوئی تصور نہیں۔ اسلام میں اگر کوئی نحوست و بدشگونی کی چیز ہے تو وہ انسان کی اپنی بدعمالیاں کے ناچ گانے، فحاشی ورانی اور اللہ کی کھلم کھلا نافرمانیاں جو گھر گھر میں ہو رہی ہیں۔ اگر ہم واقعی نحوست سے بچنا چاہتے ہیں تو لعنت کا قہر خداوندی کو دعوت دینے والے کاموں سے بچیں۔ اس پر کاربند رہنے کے لیے ہمیں یہ دعائیں سکھائی گئی ہیں جو فرض نماز کے بعد پڑھنا مسنون ہے۔ اللہم لا معنی لما اعطیت ولا معطی لما منعت ولا ينفع ذا الجد منک الجد، اے اللہ کوئی روک نہیں سکتا جو آپ عطا کریں اور کوئی دے نہیں سکتا جس کو آپ دینا چاہیں، اور آپ کے عذاب کے مقابلے میں کسی دولت مند کو اس کی دولت فائدہ نہیں دے سکتی۔ سبحانک اللہم اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔